अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के एक ऐसे वली की करामत, अल्लाह के एक ऐसे वली का वाक़या जो शेर पर सवारी किया करते थे। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। अल्लाह के वली हज़रत शेर शाह वली रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक आशिक भालू का किस्सा, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको इन वली अल्लाह के बारे में मालूमात भी हासिल होगी। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह और भालू का वाक़या शुरू करने से पहले हम यहाँ पर जानेंगे मुख्तसर सी मालूमात हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार मुबारक फ़िरोज़पुर हिंदुस्तान में है। आप सरकार शेर शाह वली रहमतुल्लाहि ताला अलैह का असली नाम शेर मोहम्मद था, लेकिन आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह शेर शाह वली सरकार के नाम से मशहूर हुए। और नाज़रीन मोहतरम, आपके इस नाम की यानी शेर शाह सरकार नाम की वजह तस्मिया ये बताई जाती है कि मुख्तलिफ आवाम ने, मुख्तलिफ हजरात ने आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह को शेर पर सवारी करते हुए देखा था। फिर बसा औकात यानी कई बार ऐसा भी हुआ कि जहां आप सरकार शेर शाह वली रहमतुल्लाहि ताला अलैह जाते थे, वहां पर शेर आ जाया करता था और अपनी दुम से आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जाए क़याम की यानी बैठने की जगह की जहां आप क़याम किया करते थे, वहां की जारोब कशी यानी कि झाड़ू दिया करता था, उस जगह को साफ कर दिया करता था। सुभान अल्लाह। लिहाजा इसी निस्बत से आप सरकार शेर मोहम्मद शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से मशहूर हो गए। आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह जवानी के आलम में मेहनत मजदूरी किया करते थे और जो वक्त बच जाता था, जो वक्त आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास रहता था, उसमें फ़ुकरा, दरवेशों, सूफियों की सोहबत इख्तियार किया करते थे। आखिर एक रोज़ फिर आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक फ़कीर कामिल से मुलाकात हो गई। आप उनकी ज़ाते वाला से बेहद मुतासिर हो गए और उन दरवेश की, उन सूफ़ी बुज़ुर्ग की खिदमत करना आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने शुरू कर दी। और थोड़े ही अरसे में नाज़रीन मोहतरम, उन वली कामिल ने आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अपने रंग में रंग डाला। और उसके बाद आप हज़रत शेर शाह वली सरकार बहुत जल्द दुनिया से किनारा कशी करके इस जगह ज़िक्र फ़िक्र में मशगूल हो गए, इबादत इलाही में मशगूल हो गए, जहां आज इस जदीद दौर में आप सरकार शेर शाह वली रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार पुरअनवार मौजूद है। यहीं पर आकर आपने अपनी हयात तैयबा में एक झोपड़ी बनाई और फिर आपके विसाल तक इसी में गुजारा भी किया। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, ये तो था तस्किरा मुख्तसर सा आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। अब हम आते हैं करामत की ओर। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के एक मुरीद जिनका नाम जमाल था और जो सादात घराने से ताल्लुक़ रखते थे, वो खुद ये बयान करते हैं कि मैं एक मरतबा का जिक्र है जंगल से जा रहा था, अचानक तभी पता नहीं कहां से एक शेर मेरे सामने आ गया। मैं उस शेर को देखकर निहायत परेशान हो गया और मैं वहां से भाग भी नहीं सकता था, क्योंकि अगर भागता तो शेर चंद ही लम्हों में मेरे करीब होकर मुझे जान से मार देता। तभी मुझे आप सरकार शेर शाह वली रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ख्याल आया। मैंने आपकी जानिब तवज्जो की और पुकारा कि हुजूर मेरी मदद फरमाइए, मुझे बचा लीजिए। बस मेरा इतना सा कहना था कि तभी मैंने देखा कि आप हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक तरफ से एक हाथ में डंडा लिए नमूदार हो गए और आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आते ही निहायत ज़ोर से एक डंडा उस शेर के मुंह पर मार दिया और उस शेर से फरमाया कि क्या तू जानता नहीं है कि ये एक शेर का ही मुरीद है। जब इस मामला से बाहर में आया तो मैंने देखा कि ना तो वहाँ पर कोई शेर मौजूद था और ना ही वहाँ पर हज़रत शेर शाह वली सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। बिल्कुल इसी तरह बयान किया जाता है कि एक बार एक रीछ नचाने वाला किसी गांव में तमाशा करने के लिए आया था। बच्चे, बूढ़े, नौजवान, मर्द, औरत, सभी के सभी लोग उस मदारी का तमाशा देखने के लिए इकट्ठे हो गए थे। वो रीछ कभी नाचता तो कभी दो पांव पर खड़ा होकर लोगों को करतब दिखाता। मजमा देखने वाले, वहाँ का मंजर देखने वाले उसके तमाशे से बहुत ज्यादा मुतासिर हो चुके थे और उसी में वो मशगूल भी हो गए थे। उसी मजमे में एक हिंदू औरत पार्वती देवी भी मौजूद थी।
جو کہ اپنے حسن میں، اپنی خوبصورتی میں بہت زیادہ بے مثال تھی۔ ہر طرف اس کی خوبصورتی کے چرچے ہوا کرتے تھے۔ ریچھ کی نظر اس ہندو عورت پاروتی دیوی پر جیسے ہی پڑی، وہ تو اپنے ہوش ہی کھو بیٹھا۔ جیسا کہ عام مشاہدے میں اور بزرگوں سے بھی ہم نے سنا ہے کہ ریچھ بہت ہوس پرست جانور ہوتا ہے، یعنی ریچھ کے اندر ہوس زیادہ ہوتی ہے، اور ریچھ بھی انسانوں کی طرح ہی عشق میں مبتلا بھی ہو جاتا ہے۔ لہٰذا وہ ریچھ پاروتی دیوی نامی اس ہندو عورت پر ایسا عاشق ہوا کہ اس مداری سے جو اسے تماشا دکھانے کے لیے لے کر آیا تھا، اس سے اپنا رسہ چھڑوا کر، جس میں وہ بندھا ہوا تھا، اسے چھڑوا کر پاگل ہو کر مجمع کی جانب، جہاں لوگ کھڑے تھے اس کے ہجوم کی جانب بھاگنے لگا۔ پاگلوں کی طرح ریچھ بھاگتے ہوئے جا رہا تھا، جسے دیکھ کر مجمع تتر بتر ہو گیا تھا، مگر ریچھ تھا جو ان سب چیزوں سے پرے مستی کے عالم میں ادھر ادھر بھاگنے لگ گیا تھا۔ کئی لوگوں کو اس ریچھ نے زخمی بھی کر دیا، اور کسی بھی طور پر کسی کے بھی ہاتھ وہ ریچھ آ ہی نہیں رہا تھا۔ نوجوان لڑکوں نے ہاتھ میں ڈنڈے، رسیاں اور کلہاڑیاں پکڑ رکھی تھی تاکہ وہ اس ریچھ کو قابو میں کر سکیں، اور اس کے بعد لوگوں نے یہ بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ حصار بنا کر اس ریچھ کو قتل ہی کر دیا جائے گا۔ مداری چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا ایسا نہ کرنا، کیونکہ اس کی روزی کا ذریعہ صرف ایک یہ ریچھ ہی تھا، اور اگر یہ ریچھ ہی مر جاتا یا یہاں پر قتل ہو جائے گا تو وہ تو روزی روٹی کھو ہی دے گا اور فاقوں میں آ جائے گا۔ ابھی یہ سب معاملہ چل ہی رہا تھا کہ اتنے میں ہی ادھر سے حضرت شیر شاہ ولی سرکار رحمت اللہ علیہ کا گزر ہو گیا۔ لوگ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جانب بھاگے اور آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے مدد کی درخواست کی۔ آپ سرکار شیر شاہ ولی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ریچھ کو دیکھ کر کچھ آیت کریمہ پڑھی اور فرمایا بس سب ختم ہوا، شانت ہو جاؤ اب۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا اتنا کہنا تھا کہ ریچھ بالکل پرسکون ہو گیا۔ لوگوں نے جب معاجرہ دیکھا تو مداری اور ارد گرد کے لوگ عقیدت و محبت کے ساتھ آپ حضرت شیر شاہ ولی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے سب کو دین کی ترغیب اور تعلیم دی۔ ریچھ جو کہ تباہی مچا رہا تھا، اب وہ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے قدم مبارک کو چاٹنے لگا۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اس کے بعد آپ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔